औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का मतलब तो आप लोग समझते ही होंगे कि भाई मैं अल्लाह की पनाह में आके ये बातें कर रहा हूँ। अल्लाह मुझे शैतान के वसवसों शर से बहकावे से महफूज रखी, यानी मैं अल्लाह की सेफ्टी सिक्योरिटी में आके ये काम कर रहा हूँ ताकि मेरा दिमाग इधर उधर ना जाए। तो मैं अल्लाह से सीरियसली पूछ के बोल के बिस्मिल्लाह बोलता हूँ। आप भी उसी तरह कीजिए। अब देखिए, अब हम सूरह अराफ की आयत नंबर 172 पे जाते हैं। मैं यहाँ से भी खोल लेता हूँ, मुझे तो याद है अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह अराफ 7 नंबर पे है, आयत नंबर है 172। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम व ज़ुर्रियतहुम वअशहदुहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला शहीदना अन तक़ूलू यौमल क़ियामा इन्ना कुन्ना अन हाज़िल गाफ़िलीन। 173 भी मैं पढ़ देता हूँ। औ तक़ूलू इन्नमा अशरका आबाउना मिन क़ब्लु, या फिर तुम ये कहने लगो कि हमारे बड़े शिरक करते थे, आप हमको क्यों पकड़ रहे हैं। वो कुन्ना ज़ुर्रियतन, हम तो उनकी औलाद में से थे, मिन बादिहिम, उनके बाद। अफ़तुहलिकुना, क्या आप हमें हलाक इस बिना पे कर रहे हैं, बिमा फ़अलल मुब्तिलून, और जो गलत कारियाँ जो है वो हमारे बड़े करते रहे, हम लोग मुब्तला हो गए। तो ये तो बुरी बात है ना। अब फिर अल्लाह ताला कह रहा है, देखो वो कज़ालिका नुफ़स्सिलु आयाति लअल्लहुम यरजिऊन, ये बात मैं इसलिए तुमको समझा रहा हूँ ताकि तुम अपने वादे पे पलट कर आ जाओ। और ए मोहम्मद, उनके सामने उस शख्स का हाल बयान करो जिसको अपनी आयत का इल्म अता किया था। चलिए आइए 172 पे। इज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदम, जब अल्लाह ताला ने वादा लिया आदम की तमाम औलादों से, मिन ज़ुहूरिहिम, यहाँ ज़ुहूरिहिम के माना लोगों ने ये भी किए उनकी ज़ुर्रियत से, फिर आगे बयान हो रहा है ज़ुर्रियतहुम। तो यहाँ तीन मर्तबा बाजू बाजू एक एक लफ्ज़ मिन बनी आदम बोल दिए, फिर ज़ुहूरिहिम उनकी पुश्तों से, फिर ज़ुर्रियतहुम उनकी औलाद से। ये इस तरह लैंग्वेज का ये उसूल नहीं है। मिन ज़ुहूरिहिम का मतलब वहाँ ज़ाहिर किया है। अक्सर लोगों ने यहाँ एक गलत फहमी उन में पैदा हो गई थी। इज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदम, अल्लाह ताला ने जब बनी आदम से ये अहद लिया, उनको ज़ाहिर किया, उनकी जानों को, यानी हम सब अल्लाह के पास जब आलम अरवाह में सबको जमा किया। ज़ुर्रियतहुम, यहाँ तक कि वो क़यामत तक के आने वाली औलाद, यानी बनी आदम ज़ाहिर किया और आने वाली औलादों को, यहाँ बात सूट हो रही है। वो अशहदुहुम अला अनफुसिहिम, और उनकी जानों पर, उनके नफ्स पर, उनकी ज़िंदगियों को दिखा दिया कि देख लो भाई, जाना है नहीं जाना है। उसके बाद पूछा अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं, बताओ मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। आलम अरवाह में पाल रहा हूँ, माँ के पेट में पालूंगा, आलम दुनिया में पालूंगा, आलम बरज़ख में पालूंगा, आलम जन्नत में पालूंगा, आलम दोज़ख में भी पालूंगा। वहाँ भी तो पालना है ना, सज़ाएं देना है। तो अब बताओ मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ, पालने वाला नहीं हूँ। रब का मतलब पालने वाला। क़ालू बला, सब ने कहा यकीनन, शहीदना, ऐसे रब हैं आप कि हमको जो आलम अरवाह की पैदाइश से लेके आलम जन्नत और दोज़ख तक दिखा दिया आपने। बोलो जाना है नहीं जाना है, बोलो बताओ, तो मैं जाने के लिए, बाद में तुम ये ना कहना। अब देखिए, क़ालू बला शहीदना अन तक़ूलू यौमल क़ियामा, देखो कहीं तुम क़यामत के दिन मुझ पे एतराज़ न करना, इन्ना कुन्ना अन हाज़िल गाफ़िलीन, हम तो बिल्कुल इस बात से बेखबर थे, आप दुनिया में बगैर पूछे के भेज दिए हमको। नो, दिस इज़ नॉट फेयर। तो ये जो आपकी जो कमिटमेंट है, अल्लाह ताला ने आपके ब्रेन में, आपकी मेमोरी में, बेस में डाल के भेज दिया है। इसी बात को याद दिलाने, इस पे से पर्दा हटाने, इस राज को खोलने के लिए अंबिया आते हैं, इसीलिए कुरान लाते हैं। कुरान को याद दहानी कहा गया है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। आपको भी यही काम करना है, तमाम लोगों को बताना है, भाई साहब आप वो इंसानों में से हैं जो ऑलरेडी अल्लाह से बात करके आ चुके हैं। आप ऐसा ही ज़बरदस्ती नहीं आ गए। अल्लाह ताला ने आपको चॉइस दिया था, जाना है या नहीं जाना है, बोलो। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि जो बच्चे इनकार कर दिए जाने से, या अल्लाह
ہم کو یہ دنیا کے امتحان میں مت ڈال، یہ اتنے امتحانات سے گزرنا ہے، جنہوں نے دیکھ لیا اتنے مزے ملنے والے ہیں، پھر کامیابی بھی ملنے والی ہے، تو انشاءاللہ آپ بھیجیے، ہم لوگ اچھے کام کریں گے اور جو ہے جنت میں جائیں گے۔ یہاں آ کے بدماشی شروع کر دی ہم لوگوں نے۔ تو جو بچوں نے انکار کیا جانے سے، اب اس میں لڑکے بھی ہوں گے لڑکیاں بھی ہوں گے آبویسلی، تو آپ کو میں آگے آنے والی آیتوں میں بتاؤں گا، اس میں میرے خیال میں سورہ رحمان میں ہوں گی وہ بات، یا پھر سورہ طور میں ہے، نہیں واقعہ میں ہے، 56 نمبر کی صورت ہے، اس کی آپ پوری آیتیں پڑھ لیجئے۔ وہاں چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے جن کی عمر ہمیشہ ویسی رہیں گی، وہ موتیوں کی طرح اور بڑی خوبصورت پھولوں کی طرح آپ کی خدمت میں لگے ہوئے ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان سے یہی کہا ہوگا کہ ٹھیک ہے، اگر تم کو دنیا میں نہیں جانا ہے، ایگزام نہیں دینا ہے، تو اب میں تمہارا کیا کروں؟ پھر جہنم میں ڈالوں؟ تو تم نے کوئی غلطی کی نہیں تو جہنم میں کیسے ڈالوں؟ اچھا جنت میں ڈالوں، انعامات دوں؟ تم نے کوئی اچھے کام نہیں کیے تو انعامات کس کام کے؟ ٹھیک ہے، وہاں تم کو نوکری مل جائے گی۔ جو جنتی آنے والے ہیں، جو اس امتحان سے گزر کے کامیاب ہو کے وہاں جائیں گے، ان کی خدمت میں رہنا۔ جیسے یہاں عمرہ اور حج کے لیے کچھ لوگ خدمت میں جاتے ہیں نا، ان کی خدمت کر رہے ہیں، وہ عمرے کے لیے نہیں جا رہے ہیں، وہ عمرہ کرنے والے حاجیوں عمریوں کے لیے خدمت کے لیے جا رہے ہیں۔ چلو بھائی ہمارا بھی ہو جاتا، ہمارا بھی دیدار ہو جاتا۔ اسی طرح وہ بچے بھی آئیں گے، تو اس میں جو لڑکیاں رہیں گی ان کا کیا ہوگا؟ پوری قرآن میں ان لڑکیوں کا کہیں ذکر نہیں ہے۔ ان لڑکیوں کا ذکر ہے جن کو زندہ جلا دیا گیا تھا، زندہ گاڑ دیا گیا تھا۔ ابھی بھی حمل گرا رہے ہیں ہمارے لوگ، بچی ہے تو اس کو ابارٹ کر دیتے ہیں۔ تو ایسے بچیوں کو وہاں حور بنا کے، جو عورتیں کم پڑیں گی، جو عورتیں جہنم میں جا رہی ہیں، ان کے شوہر اگر وہاں جنت میں ہے، یا کسی نے شادی ہی نہیں کی کسی مجبوری کی وجہ سے، تو وہاں اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی تو حور چاہیے نا۔ تو عالم یہ ہوگا کہ ایک شخص کو اس کی نیکیوں کے حساب سے 70-72 حوریں ملیں گی۔ اصل میں یہ ایک محاورہ ہے، میں نے تم کو 50 مرتبہ سمجھایا، میں نے تم کو سینکڑوں بار بولا، تم یہ بات نہیں مانتے، میں نے تم کو 1000 بار سمجھایا، تم نہیں مانتے۔ یہ 72 کا لفظ، 70 کا لفظ جو ہے محاورتاً بولا گیا ہے، وہاں ان کو حوریں ملیں گی۔ یہ بہت بڑی آیت ہے، یہ آیت کو سمجھا دینا پوری قرآن کی دعوت دینے کے برابر ہے۔ اب ہر نبی آئے گا، یاد دلائے گا، اسے کہتے ہیں تذکیر، ذکر، انا نحن نزلنا الذکر، وہ یاد دلانے کے لیے بھیجا، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ یہ آیت آپ کو تورات میں بھی ملے گی، زبور میں بھی ملے گی، انجیل میں بھی ملے گی۔ میں انشاءاللہ اس کی تحقیق میں لگا ہوا ہوں، مجھے وہ نمبرز یاد نہیں ہیں، وہ نمبرز کوٹ کر کے میں آپ کو بتاؤں گا۔ اب یہاں 8 منٹ ہو گئے ہیں، ضروری آیت تھی، اس آیت کو جتنا یاد کر سکتے کریے، جتنا پہنچا سکتے پہنچائیے۔ اللہ تعالیٰ سے التجا ہے کہ ہماری کوشش کو قبول فرمائے اور لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو، ان کی زندگی ٹھیک ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔